अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हज़रात गिरामी, जैसा कि आपको मालूम है कि मिलादुन नबी का मुबारक महीना हम तमाम के दरमियान साया फ़िगन है। अल्लाह ताला इस माह मुबारक के सदक़े तुफ़ैल हमारी तमाम नेक ख्वाहिशात को पूरी फरमाए। आज मैं आपके सामने जो चंद बातें लेकर के हाज़िर आया हूँ वो मिलादुन नबी के जुलूस के हवाले से है। जैसा कि अल्हम्दुलिल्लाह हर आशिक़ रसूल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशियाँ मनाते हैं और अपने अपने तरीक़े से खुशी का इजहार करते हैं। जैसा कि कोई अपने घरों में रोशनी करता है, कोई गरीबों में खाना तक़सीम करता है और बहुत सारे हज़रात जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह जुलूस मुहम्मदी का अहतमाम करते हैं और ये करना भी चाहिए, क्योंकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हमारे लिए एक नेमत है और उस नेमत का तज़किरा करना और उस पर खुशियाँ मनाना ये कुरान का हुक्म है। मगर एक बात आप ज़हन में रखें कि मिलादुन नबी का जुलूस जब आप निकालते हैं और या हम तमाम लोग जब निकालते हैं तो इसमें इस बात का ख़याल रखा जाए कि इसमें कोई ऐसा काम ना हो जो गैर शरई हो। जैसा कि आज देखा गया है कि मिलादुन नबी के जुलूस में बहुत सारे हज़रात जो हैं बेराह रवी का इख्तियार करते हैं। कोई डीजे बजाता हुआ नज़र आता है, कोई दौड़ता हुआ नज़र आता है, कोई गाड़ियों पे स्टंट करता हुआ नज़र आता है। हालांकि कोई भी उलमा या इस्लाम जो है इस किस्म की इजाज़त नहीं देता। जुलूस निकालें, आप बड़े अदब व एहतराम के साथ निकालें, बड़े पुरसुकून अंदाज में निकालें, क्योंकि हदीस पाक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान वो है कि जिससे दूसरा मुसलमान महफूज रहे। आप जब जुलूस में जाते हैं तो आप न जाने ऐसा फ़ेल करते हैं कि जिससे दूसरों को भी तकलीफ़ होती है। हालांकि ये तो बिल्कुल हदीस के ख़िलाफ़ है, क्योंकि मुसलमान की तारीफ़ की गई है कि जिससे दूसरा मुसलमान उसके हाथ ज़बान से सलामत रहे। तो हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत व फरमाबरदारी में अपनी ज़िंदगी को गुजारना ये हमारा तरीक़ा रहा है और उलमाए किराम और बुज़ुर्गान दीन का भी तरीक़ा रहा है। और एक बात ये बात ज़हन में रखें कि जुलूस निकालना जो है ये बिल्कुल एक मुस्तहब अमल है, मुस्तहब अमल है। अगर आप जुलूस में नहीं जाएंगे तो आपको कोई गुनाह नहीं होगा। लेकिन एक बात का ख़याल ये रखा जाए कि जुलूस निकालना तो मुस्तहब अमल है, लेकिन जुलूस में जिन निस्बतों को आप लेकर चलते हैं उसकी ताज़ीम आपके ऊपर फ़र्ज़ है। उसकी ताज़ीम जो है आपके ऊपर फ़र्ज़ है। जैसे कि झंडे हैं, उसकी ताज़ीम आपके ऊपर फ़र्ज़ है, क्योंकि इस झंडे की निस्बत हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से, और जिस चीज़ की निस्बत हुज़ूर की ज़ात से हो जाए उस चीज़ की ताज़ीम हर मुसलमान के ऊपर फ़र्ज़ होती है। तो आप अगर जुलूस में झंडे लेकर के जा रहे हैं और हमारा अमल जो है वो गैर शरई हो और हम उसकी ताज़ीम न कर सकें तो बताओ, हम तो फ़र्ज़ से बिल्कुल दूर होते जा रहे हैं, और फ़र्ज़ से दूर होना ये गुनाहों की अलामत है। तो आप झंडों को भी अदब व एहतराम के साथ लेकर के चलें। मैं तो बिल्कुल मना करूँगा ऐसे झंडे लेकर के चलना जिसमें कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ हो। क्यों? इसलिए कि ऐसे झंडे आप लेकर के चलेंगे तो हो सकता है कि वो ज़मीन पर गिर जाए और उसकी बेअदबी हो जाए, उसकी बेअदबी हो जाए। अब बहुत सारे लोग ये एतराज़ करते हैं कि जुलूस न निकाला जाए, तो उनको एतराज़ करने दें। हम बड़े अदब और एहतराम के साथ, बड़े अदब और एहतराम के साथ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस इस तरीक़े से निकालें कि हमारी ज़बान पर दुरूद व सलाम हो, हमारी आँखों में आंसू हो,
اور ہماری زبان جو ہے وہ کلمہ طیبہ سے لبریز ہو، نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم گنگناتے چلیں، ہمارے سر پر عمامہ ہو، اور ہم ادب و احترام کے ساتھ اس طریقے سے نکالیں کہ دنیا کہے کہ نہیں یہ واقعی عاشق رسول جا رہا ہے. کیونکہ صحابہ کرام کا یہ عمل رہا ہے کہ صحابہ کرام جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں بیٹھتے تھے تو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ ان کے سروں پر سے اگر کوئی پرندے بھی گزر جائیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کے آداب کو ملحوظ رکھنا وہ کبھی نہیں بھولتے تھے. لیکن آج جو ہم کیا کرتے ہیں کہ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ عورتیں جو ہے وہ بالکل جلوس میں نہ جائیں، عورتیں بالکل جلوس میں نہ جائیں. اور ہمارے جو نوجوان یہ اسٹنڈ کر رہے ہیں تو اس اسٹنڈ کو کرنے کا کبھی بھی شریعت اس کی حکم نہیں دیتا. دوسرا یہ ہے کہ الحمدللہ آپ پانی پلائیں، شربت پلائیں، بسکٹ کھلائیں، جو آپ کا دل بولتا ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر آپ بالکل کھلاتے جائیں. لیکن کیا یہ طریقہ غلط نہیں ہے کہ آپ پانی کی پیکٹ کو پھینک کر کے دیتے ہو؟ کیا یہ طریقہ غلط نہیں ہے کہ آپ شربت جب اس میں رکھتے ہیں تو وہ شربت کو پلانے کے لیے وہ شربت زمین پر پھینکا جا رہا ہو؟ ارے رزق کی عزت و تعظیم کرنا یہ ہم پر فرض ہے. ہم جتنا رزق کی تعظیم کریں گے اللہ ہمارے اندر اتنا ہی رزق عطا فرمائے. ایک تیسری بات یہ ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جلوس نکالنا یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد پر خوشیاں منانا یہ بالکل شرک اور بدعت ہے، جائز نہیں ہے، تو ان کے لیے صرف ایک بات یہ کہنا کہ بس ان سے یہ سوال کرنا کہ اے میرے بھائی ذرا آپ بتاؤ کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس 12 ربیع الاول کے صبح صادق کے وقت پیدا ہوئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس پر کس کا نام تھا؟ تمام سیرت کی کتاب اس بات پر گواہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اگر کوئی جملہ ادا کیا تو اللہ کی بارگاہ میں یہ کہا کہ اے اللہ رب حبلی امتی، اے اللہ میری امت کو میرے حوالے کر دے، میری امت کو میرے حوالے کر دے. آپ ذرا بتاؤ کہ نمک حلالی کس کو کہتے ہیں؟ نمک حلالی اسی کو کہتے ہیں کہ جس نبی نے پیدا ہونے کے وقت اپنی امت کو نہیں بولا تو کیا وہ امت پیدا ہونے کے وقت اپنے نبی کو کیسے بھول سکتی ہے؟ کیسے بھول سکتی ہے؟ اگر کوئی کہے کہ یہ بھول جانا ہے تو یہ نمک حلالی نہیں بلکہ نمک حرامی ہے. ہم نمک حلالی ہیں. الحمدللہ اہل سنت جو ہے وہ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نمک حلالی کا کام کرتے ہیں، کیونکہ نبی نے امت کو نہیں بولا تو ہم امت بھی اپنے نبی کی ولادت کو کیسے بھولیں. تو الحمدللہ اپنے گھروں پر بھی جھنڈے لگائیں مگر اس کا ادب رکھیں، احترام رکھیں. کوئی ایسا کام نہ کریں جس کام سے اللہ اور اس کا رسول راضی نہ ہو، اور ایسا فعل ہمارے قدم سے، ہماری زبان سے، ہماری ہاتھوں سے ایسا کوئی فعل نہ ہو جو شریعت کے بالکل خلاف ہو. جلوس محمدی کے آداب کا طریقہ ملحوظ رکھتے ہوئے جب آپ نکالیں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بھی آپ کو اس کا ثواب عطا فرمائے گا، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا بھی ضرور آپ کو شامل حال رہے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.